बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आफाक अहमद साहब का अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से बयान जो है वो इस वक्त सोशल मीडिया पे बहुत चल रहा है, क्योंकि आफाक अहमद साहब एक अरसे से अल्ताफ़ हुसैन साहब को सपोर्ट कर रहे हैं। ना सिर्फ सपोर्ट कर रहे हैं, बल्कि वो शायद लग रहा है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की अब वापसी होगी, तो उस पे उनको जो है वेलकम भी करने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। क्योंकि एक ऐसी भी खबर सुनने में आई है कि शायद इन दोनों का जो है वो मिलाप हो जाएगा। आप लोगों को याद होगा कि मैं एक अरसे से जब से अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ और कराची के मामलात के ऊपर आवाज़ उठा रहा हूँ, तो ये मेरी डिमांड रही है कि दोनों जो हैं वो साथ काम करें। ठीक है। तो अब उस चीज़ को अगर हम देखें अभी के बयानात को आफाक अहमद साहब के, तो वो जिस तरीके से वो अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ जुल्म हुआ है, धोखा हुआ है, उनके जो पार्टिसिपेंट मतलब उनकी जो पार्टी थी, तो उसके लोगों ने उनको जिस तरीके से धोखा दिया है, तो वो उसको मुसलसल वो हाईलाइट करते रहते हैं कि इसके साथ धोखा हुआ है और ऐसा नहीं है, कि वैसा नहीं है, यूं है। तो वो तो सारी चीज़ें, मकसद ये कि पार्टी में किस किस ने नाजायज़ फ़ायदा उठाया, और अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से कि मतलब पार्टी का एक, आपको पता है कि जब यहाँ पर अल्ताफ़ हुसैन साहब नहीं थे और इनकी पार्टी के जो लोग थे वो यहाँ पर मौजूद थे, तो उन लोगों ने जो है वो यहाँ एक भत्ताखोरी का और टारगेट किलिंग का, बोरीबंद लाशों का, या और भी जो उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं वो यहाँ पर चलते रहे। तो उसका सारा का सारा उन्होंने मलबा उठा के डाल दिया अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर, कि अल्ताफ़ हुसैन करवाते थे और हम लोग कर देते थे। और फिर जब वक्त आया छापे का कि भाई 2016 में 22 अगस्त को जब छापा पड़ा उसके क्या कहते हैं 90 के ऊपर, तो सारे के सारे फिर जो है वो अपनी जो वफादारियां थी तब्दील करके बैठ गए। तो उस चीज़ को हाईलाइट करते हैं आफाक अहमद साहब। अब देखें मसला क्या है, आप अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए जो राह में रुकावटें हो रही हैं या वो आना चाह रहे हैं। देखिए, एक तो ये है कि अब क्योंकि अप्रैल का महीना है, आपको पता है कि इसमें कहा था कि अल्ताफ़ हुसैन साहब का कुछ हेलो का चांस बनने वाला है, और वो शायद जो है वो उसको लीड करें पार्टी को यहाँ से आफाक अहमद साहब। ऐसा कुछ हो सकता है, एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। ये हो सकता है अल्ताफ़ हुसैन साहब को इस वक्त जो है वो अपनी सियासी पार्टी जो है वो अपनी दोबारा से अपना सियासी करियर शुरू करना है पाकिस्तान में। तो हो सकता है कि आफाक अहमद साहब से मशावरत वगैरह शायद हो रही हो, क्योंकि जो सपोर्ट वो दिखा रहे हैं, जिस तरीके से वो बात कर रहे हैं, वॉइस रेज कर रहे हैं अपनी, कि अल्ताफ़ हुसैन के साथ जुल्म हुआ है और अल्ताफ़ हुसैन को वापस आने की इजाज़त देनी चाहिए वगैरह वगैरह। देखिए, ये बात हकीकत है कि इस चीज़ को झुटलाया नहीं जा सकता कि अल्ताफ़ हुसैन के दौर में कराची के हालात बहुत अच्छे थे। ठीक है। अब ये जो इल्ज़ामात हैं इन्होंने कराया, कोई कहता है कि मुस्तफ़ा कमाल इसके पीछे, कोई कहता है आमिर खान पीछे, कोई कहता है ये पूरी के पूरी एमकेएम शामिल थी। तो वो देखें, ये सारे इल्ज़ामात हैं। अब पता नहीं, मैं इस चीज़ को इस तरीके से डिनाई करूँगा कि देखें, इनका ये था कि इनकी पार्ट मतलब जो जितने भी लोगों की बोरियां मिली या लाशें मिली या टॉर्चर ज़्यादा मिले, तो वो सारे खुद जो है वो मुत्तहदा के कारकुनान हुआ करते थे। ठीक है। तो कोई भी शख्स जो है वो अपनी पार्टी के कारकुनान को या वर्कर्स को जो है ना वो इस तरीके से जो है नहीं उनके साथ रवैया करेगा। तो ये बात जो है ना थोड़ा सा लोगों को समझनी चाहिए। अब बजाय इसके कि इसको समझें और उल्टा जो है वो ब्लेम करते हैं कि तुम लोग ये चाहते हो कि अल्ताफ़ हुसैन वापस आ जाए तो भत्ताखोरी बोरीबंद वगैरह मिले। तो भाई ये जो अभी हो रहा है, ये क्या, ये बोरियां नहीं बन रही हैं? अब बोरी नहीं बन रही है, लाशें तो गिर रही हैं। ठीक है। अब पर्चियां, वो अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर जो इल्ज़ाम थे वो तो, अब पर्चियां तो अभी भी आ रही हैं। वही तो मैं बात करता हूँ कि हमेशा के पर्चियां अभी भी आ रही है। ताजिरों का जीना आराम है। अल्ताफ़ हुसैन के दौर में कभी ताजिर सड़कों पे नहीं आए, अभी तो सड़कों पे भी आ रहे हैं। ठीक है। एहतजाज कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं। तो ये सारे जो है ना, ये सिर्फ और सिर्फ क्या है कि वो उस पार्टी को कमज़ोर करने के लिए होते हैं। अब आफाक अहमद साहब का जो बेसिक उनका जो पॉइंट है, मौक़िफ़ रहा है, वो कहते हैं कि देखो, अब मैं जो है मेरे अख्तिलाफ़ात ये थे कि महाजिरों से हट के जो है, और वो कोई और बात की जा रही है, मतलब महाजिर कौमी मूवमेंट से हट के मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बन गई। तो वहाँ से जो है वो पार्टी के अंदर जो है वो खराबियाँ पैदा हुई हैं। अब खराबी क्या, देखिए अल्ताफ़ हुसैन साहब ने, इनकी पार्टी ने यहाँ पर हर ज़बान के, हर रंग नस्ल के, हर मसलक के लोगों को जो है वो एमएनए बनाया, एमपीए बनाया, यूनिट इंचार्ज बनाया।
سیکٹر انچارج بنایا، ٹھیک ہے، اور ان کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بھی بھیجا، سینیٹرز بھی بنائے. تو اس کا جو ہے نا کچھ لوگوں نے، اب ہوا کیا، الطاف حسین صاحب سے یا ان کی پارٹی سے لوگوں نے کام کرنا، سیاست کرنا سیکھی، اور بعد میں جو ہے اپنے مقاصد حاصل کیے، اور جو ہے وہ پیٹھ میں چھرے مارنا شروع کر دیے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے جو ہے وہ آپ نام انگلیوں کے اوپر گن سکتے ہیں آرام سے کہ ان لوگوں نے جو نقصانات پہنچائے. میں اس ایم کے پاکستان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں کہ جن لوگوں نے جو ہے وہ نقصانات پہنچائے. تو وہ چیز ہے. اب مقصد کیا ہے، دیکھیں اگر یہ خالی مہاجر قومی موومنٹ رہتی تو میرے خیال میں پھر جو ہے وہ کراچی پہ شاید حکومت نہیں کی جا سکتی تھی. اگر یہ خالی مہاجر قومی موومنٹ رہتی تو شاید الطاف حسین صاحب بھی آج آپ کی طرح جو ہے وہ 8 سال جیل میں جو ہے وہ گزار کے، اور پھر جو ہے وہ گلی گلی جو ہے وہ باتیں کر رہے ہوتے کہ بھائی دیکھو یہ یوں ہے یوں ہے. اور ہم لوگوں کا شاید کوئی پرسان حال اس اور زیادہ مطلب نہیں ہوتا. جیسے ابھی بھی نا تھوڑی بہت بچت ہوئی بھی ہے، تو وہ جو ہے شاید کہ وہ ایک ماضی جو تھا ہمارا، اس کی وجہ سے تھوڑی بہت بچت ہوئی ہے اردو اسپیکنگ کمیونٹی کی. لیکن ابھی جو معاملات ہیں، جو اگر یہ چیز نہیں ہوتی، وہ قیادت نہیں ہوتی پیچھے، وہ سوچ نہیں ہوتی، تو شاید جو مہاجر نظر ہی نہیں آتے کہیں پہ بھی آپ کو. کیونکہ الطاف حسین کے دور میں گورنمنٹ جابس میں تھے، پولیس میں تھے، اور مختلف اداروں میں، سرکاری اداروں میں بھی اکا دکا ہی صحیح لوگ موجود تھے اردو بولنے والے. لیکن اب آپ دیکھ لیجئے، آپ کا نام دیکھتے ہیں، آپ کا ڈومیسائل دیکھتے ہیں، آپ کی شہریت دیکھتے ہیں، اس پہ لکھا ہوتا ہے شناختی کارڈ پہ مہاجر، وہ اسی وقت وہاں سے چرخا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ بھائی بلا لیں گے آپ کو. تو آج تک جو ہے وہ نہیں بلاتے. ٹھیک ہے، کتنے لوگ ایسے ہیں جو مطلب پھر مجبوراً جو ہے وہ کیسے. اب اچھا مسئلہ یہ ہے، آپ کو لون بھی نہیں ملتا بینک سے. ٹھیک ہے، جو عموماً جتنے بھی اردو اسپیکنگ کمیونٹی ہے، جو بیچارے بے روزگار ہے کیا ہے، ان کو تو لون بھی نہیں ملتا. آپ دیکھ لیں کہ وہ بے نظیر انکم سپورٹ پہ رش کس کا لگا ہوا ہوتا ہے. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جو عمران خان کا احساس پروگرام تھا، اس پہ رش کس کا لگا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، مطلب یہ جتنے بھی سرکاری جتنے بھی ہے نا کہ جس پہ لون مل رہا ہے یا امداد مل رہی ہے، وہاں پر بھی آپ کو بہت مائنر، مطلب کہیں بھی شاید اکا دکا کوئی ہوگا، کسی نے اپنا دل رکھنے کے لیے یا اپنا ووٹ بینک بڑھانے کے لیے کوئی کر دیا ہوگا تو وہ کر دیا ہوگا. دیٹس اٹ. لیکن میجورٹی جو ہے وہ اب آپ کو اردو اسپیکنگ کمیونٹی بے روزگار ملے گی، اور بے روزگار ہے، اور اوپر سے آپ کے اوپر اخراجات اتنے ہیں. بجلی آپ کی کٹ جائے گی کنڈے کا نام استعمال کر کے. ٹھیک ہے، گیس جو ہے وہ اس کے آپ کے یہاں ایکسٹرا آرڈنری بل آ رہے ہوتے ہیں. یہ حقیقت ہے، اس کو جھٹلا نہیں سکتے، نہ میں تعصب پھیلا رہا ہوں، یہ حقیقت ہے. جبکہ جن کے جو اور لوگ ہیں جو یہاں کے بسے ہیں غیر مقامی، ان کے یہاں پر بدماشیاں چل رہی ہیں. انہوں نے کنڈے بھی مارے ہوئے ہیں، انہوں نے گیس کے بل بھی نہیں جمع کرائے ہیں. ان کی نہ بجلی کٹتی ہے نہ گیس کٹتی ہے. اگر کوئی آتا بھی ہے تو اس کو جو ہے وہ پیچھے سے جو ہے وہ فون آ جاتے ہیں، وہ بیچارہ چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، پولیس آپ کو تنگ کر رہی ہے، آپ کو اور دوسرے لوگ تنگ کر رہے ہیں. تو اس طریقے سے معاملات ہیں جن کو ایڈریس کرنا، اور جس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ دیکھ لیں گے. مطلب میں اگر جھوٹ بول رہا ہوں، آپ سڑکوں کے اوپر جا کے دیکھ لیجیے، آپ کو زیادہ تر چالان ہوتے ہوئے جو لوگوں کے نظر آ رہے ہیں وہ ہیں جن کے بیگ پہ کوئی ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، وہاں سے اگر آپ کسی اور زبان کے، کسی اور اس کے کیا کہتے ہیں قوم کے بندے کو اگر پولیس روک لیتی ہے تو پیچھے سے ایک تو یا تو وہ بدتمیزی کرتے ہیں، تڑیاں لگاتے ہیں، مار پیٹ بھی کر لیتے ہیں، یا پھر ان کے ادھر وہ فون پہ بات کراتے ہیں، اور بھائی فلانے کا جاننے والا ہوں اور ڈمکانے کا جاننے والا ہوں، اور میرا بندہ آرمی میں، اور میرا بندہ رینجرز میں، میرا بندہ سرکاری ہے، میرا جو ہے وہ گورنر ہاؤس میں ادھر، یا سی ایم ہاؤس میں، یا سیکریٹریٹ میں. اس طریقے سے کر آ کے ان لوگوں کی بچت ہو جاتی ہے، لیکن آپ کی اور ہماری بچت نہیں ہوتی. تو یہ سارے معاملات ہیں کہ جس کے اوپر جو ہے وہ کراچی کی عوام سراپا احتجاج ہے کہ یہ لاوارث ہوا ہوا ہے، اور اس لاوارث شہر کی لاوارث عوام کو جو ہے وہ وارث چاہیے. وہ الطاف حسین ہے اور آفاق احمد ہے دونوں. ٹھیک ہے، تو یہ ہمیں کمبینیشن چاہیے. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ دیکھیں جو ایم کے ایم پاکستان ہے، پی ایس پی ہے، یہ بھی سارے مل کے جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو. ٹوٹ کے بکھریں گے تو ہمیشہ برباد رہیں گے جس طریقے سے ابھی برباد ہوئے ہیں. تو آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.